شکر خدا کرو ماہ رحمان آ گیا، تقسیم کرنے نعمتیں رمضان آ گیا۔ نور رمضان، نور رمضان، نور رمضان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ام یحسدون الناس علی ما فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما۔ فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا۔ إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، إن الله كان عزيزا حكيما۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ کیا لوگوں سے اس چیز پر حسد کرتے ہیں جو خدا نے انہیں اپنے فضل سے عطا کی ہے؟ سو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو کتاب اور حکمت دی اور بڑی سلطنت بخشی تھی۔ پھر ان سے کوئی اس کتاب پر ایمان لایا اور کوئی اس سے ہٹا رہا، اور جلتا جہنم کافی ہے۔ جو ہماری آیتوں سے منکر ہوئے ہیں ان کو ہم آگ میں ڈالیں گے، جب ان کا چمڑا گل جائے گا ہم ان کو دوسرا چمڑا بدل کر دیں گے تاکہ عذاب کو چکھتے رہیں۔ بے شک خدا غالب حکمت والا ہے۔ جزاک اللہ۔ حاسد حسد سے جل کر خاک ہوتا ہے، صابر صبر کے پھل سے پاک ہوتا ہے۔ کینہ و بغض تو کرتے ہیں رزق کا شکار، راضی بالرضا سے توکل بے باک ہوتا ہے۔ باطل تو ہے یا سبب بد اعمال،
बुर्दबारी तो हक का अदराक होता है। कल्ब को याद आंच में गरमाओ तो अच्छा है, आतिश का हद से बढ़ना तशवीशनाक होता है। चाह तलबों को तो चाहिए नई मंजिल अलमास, फिकहा का तो फिक्र ही पोशाक होता है। खोले तो बंद गिरे तलाश राज को, बोहतान तराजी का जुल्म बड़ा अंजाम अलगनाक होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरे रमज़ान में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। कुरान पाक की सादत हासिल कर रहे थे कारी नुमान सैफी साहब, जिसका तर्जुमा किया इस्माइल कासिम ने। आज व्यूअर्स हमारा टॉपिक है हसद। हसद ज़िंदगियाँ बर्बाद कर देता है। हासिद को अल्लाह ताला ने बहुत बुरा कहा है। कुरान और सुन्नत की रोशनी पे बहुत से इस पे अहकामात जारी किए हैं। कुरान में कहा यह गया है कि हासिद जो है वो हसद करने वाला कुरान क़यामत के दिन अपने भाई का कच्चा गोश्त खाएगा, नाउज़ुबिल्लाह कहते हैं। तो हमारे इर्द गिर्द हम देखते हैं बहुत से हासिद हैं। हम देखते हैं हमारी ज़िंदगियों में हम हमेशा ये कहते हैं कि उसकी चीज़ अच्छी है। हम किसी की चीज़ देखेंगे तो हम कहेंगे काश हमारे पास हो और उसके पास ना हो। हम अपने आप को बेहतर बनाने में कहते हैं कि कोशिश नहीं करेंगे, हम नाकाम हो जाएंगे, मगर हम दूसरों की ज़िंदगियाँ हराम कर देंगे। हम ये कहेंगे कि इसके पास अच्छी गाड़ी है, किसी के अच्छे कपड़े हैं, किसी के पास खाने को अच्छा है, किसी के पास पहनने को अच्छा है, ओढ़ने को अच्छा है, घर अच्छा है। ऐसी मॉनेटरी चीज़ों पे आ जाएंगे जो कि हम अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाते बनाते हम उसकी ज़िंदगी को बर्बाद कर देंगे। बिल्कुल ऐसे ये है, हसद है। बिल्कुल ऐसे, और ये बहुत बुरी चीज़ है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आपस में हसद ना करो, आपस में बुग़्ज़ व अदावत ना रखो, पीठ पीछे एक दूसरे की बुराई बयान ना करो, और ए अल्लाह अज़्ज़ व जल के बंदो भाई भाई बनकर रहो। हसद दरअसल ऐलान है इस बात का कि हम अल्लाह की तकसीम पर राज़ी नहीं हैं। तो कैसे हो सकता है कि हम अल्लाह की तकसीम पर राज़ी ना हो, और जो अल्लाह की तकसीम पर राज़ी नहीं होगा वो दुनिया हो या आखिरत हो कैसे कामयाब हो सकता है। शो को आगे बढ़ाएंगे और आपको तारुफ करवाना चाहेंगे। सबसे पहले हमारे बहुत ही प्यारे दिल से कह रहा हूँ, हमारे एक उलमाए कराम हमारे साथ साहबजादा मोहम्मद अज़हर मुनीर सोहरवर्दी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रामा साहब आपका। बहुत आपसे डिस्कशन करनी है। कारी नुमान सैफी हमारे पास बैठे हुए हैं इस टाइम, बहुत खूबसूरत तिलावत करते हैं माशाल्लाह, और साथ ही साथ अथर नवीद कौसर सरगोदा से हमारे साथ ज्वाइन किया, हमें नात सुनाएंगे, बहुत प्यारी इनकी आवाज़ है। रामा साहब आपकी तरफ बढ़ता हूँ और आगाज़ करता हूँ। सबसे पहले हसद की बात की जाए तो किस हद तक, अगर हम आपको आम सोसाइटी में सबसे पहले लेके आऊँ, कुरान और हदीस की रोशनी में तो इसका जिक्र करना है। आम सोसाइटी, आई वांट के ऑडियंसेस जो सुन रही हैं उनको पता नहीं चलता, कैजुअली वो कह रहे होते हैं, हसद कर रहे होते हैं, लेकिन एहसास नहीं हो रहा होता। तो क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मौजू है ये आज के मुआशरे के हालात के ऐन मुताबिक है, और हम अपनी ज़िंदगी को बर्बाद अपने हाथों से करते हैं और हमें इस बात की खबर भी नहीं होती। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसद को इतना शिद्दत से बुरा कहा। करीम फरमाते हैं कि हसद ऐसी बीमारी है जैसे जानवर के ऊपर खून चूसने वाला कीड़ा बैठ जाता है अल्लाह, और आहिस्ता आहिस्ता उसके सारे जिस्म से खून को खींच लेता है। अल्लाह, और मैं कि हसद भी इंसान के अंदर का जो हुस्न होता है, सखावत का, किरदार का, अच्छे अमाल का, सब कुछ ख़त्म कर देता है। अल्लाह, और इंसान की नेकियां तो जलती ही हैं, इंसान की अच्छाइयाँ तो जलती ही हैं, मगर इंसान की ज़िंदगी भी जल जाती है। अल्लाह। और हासिद के लिए फरमाया जहन्नम का सबसे निचला तबका है। हसद इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ने वही भेजी, ठीक है, अल्लाह ने वही भेजी कि महबूब हासिदीन से मेरी पनाह मांगा करो। और ये पूरी सूरह फलक जो है नाजिल हुई, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। ये ऐसी सूरह मुबारका है, चलते चलते आपको इसका तोड़ बताते चले। जो इंसान सुबह शाम 3-3 मरतबा सूरह फलक को पढ़ लेता है, अल्लाह उसे हासिदीन की हसद से महफूज फरमा लेता है। अच्छा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और ये इतनी खौफनाक ये चीज़ है कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान के पास नेकियां हों बहुत ज़्यादा, ठीक है, और एक लम्हे के लिए उसके जहन में आ जाए ये इसके पास चीज़ क्यों है, ये मेरे पास आ जाए, अच्छा, तो वह कि सारी नेकियां उसकी ख़त्म हो जाती हैं। नहीं, एक लम्हे के लिए भी आ जाए तो नेकियां खत्म, एक लम्हे के लिए भी, अच्छा, एक लम्हे के लिए सख्ती से मना फरमाया। एक चीज मुझे बताएं कि ख्वाहिश करना भी हसद के जिम्मे में आता है, किसी ख्वाहिश करना, हाँ, उसमें ये बहुत प्यारी आपने नुक्ता उठाया है। इसमें ना चंद एक सूरतें हैं।
آپ کے پاس اچھی گاڑی ہے، میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ میری اس بہن کے پاس اچھی سواری ہے تو میرے پاس بھی ہونی چاہیے، اس کے لیے یہ ہونا چاہیے اللہ اس کو جو دی ہے اس کے نصیب میں رکھ، اچھا اچھا ٹھیک ہے، اور جیسے اس پر تو نے کرم فرمایا مجھے بھی عطا میرے پہ بھی فرما۔ ایسا کرم فرما۔ یہ نہیں ہونا چاہیے یہ اس کے پاس جو سواری ہے اللہ اس سے چھین لے، اچھا یہ خواہش ہاں اس سے چھین لے، اس کے پاس کیوں ہے؟ حسد ہمیشہ پیدا ہوتا ہے بغض کی وجہ سے، آپ کسی سے نفرت کرتے ہیں، کسی سے عداوت رکھتے ہیں، دلی کوئی آپ کی رنجش ہے، وہ آہستہ آہستہ بدلتے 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 حسد کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے۔ آپ کسی اچھی فضیلت پہ ہیں، علم کے اعتبار سے اچھے مقام پہ چلے گئے، دولت کے اعتبار سے اچھے مقام پہ چلے گئے، کاروبار کے اعتبار سے چلے گئے، تو بغض جو ہے، کینہ جو ہے میرے اندر حسد پیدا کر دیتا ہے، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ اس سے اس کا مال کھینچ لوں، اس سے اس کے یہ کاروبار کھینچ لوں، اس سے اس کی جو وجاہت ہے، علمی فضیلت ہے، اس سے چھین لوں، اس کے پاس کیوں ہے؟ اس کے لیے متعدد حربے استعمال کیے جاتے ہیں، مختلف طریقوں سے بہتان بازی، الزام تراشی، معاشرے کے اندر کردار کشی کی جاتی ہے، معاشرہ بھی خراب ہوتا ہے، اور بالکل ٹھیک بات ہے، تاکہ اس کی جو ہے یہ زمانے معاشرے کے اندر بدحالی ہو جائے اور میں اس سے خوشحال ہو جاؤں، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کبھی کسی کو گرانے والا خود سے بلند نہیں ہوتا، سبحان یہ اللہ اللہ سبحان کی اللہ تقسیم ہے، سبحان اللہ کی تقسیم ہے، بالکل۔ اور جو حسد کر رہا ہوتا ہے گویا کہ وہ اللہ کی تقسیم پر اعتراض کر رہا ہے، انگلی اٹھا رہا ہے، اللہ اللہ کی مرضی ہے جس کو جتنا نواز دے، اللہ کی مرضی، اللہ نے بے ایک شک ہاتھ سبحان کے اندر اللہ، یہ 5 انگلیاں رکھی ہیں برابر نہیں رکھی ہیں، کیا بات کیا بات، اس کے اندر بھی اس نے ایک فرق رکھا ہے، بالکل ایسے ایسے ہی انسان بنائے ہیں تو اس میں بھی فرق رکھا ہے، جو بندہ یہ کہے اس کے پاس یہ کیوں ہے، وہ اللہ کے اوپر اعتراض کرتا ہے، یا اللہ تو اس کو کیوں دیا؟ رب فرماتا ہے میں حکم الحاکمین ہوں، جس کو جو چاہوں جیسے چاہوں نواز سکتا ہوں، جیسے چاہوں نواز سکتا ہوں، سبحان اللہ، بے شک، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں گھر کے اندر بیٹھے ہوئے وہ جنت کما لیتے ہیں، اچھا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بہت خوبصورت روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر اس کے راوی ہے، جی جی فرماتے ہیں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، صلی اللہ، تو آقا علیہ السلام فرماتا ہے جا راجل واجبت فی الجنہ، ابھی ایک آدمی آئے گا اللہ نے اس پر جنت کو واجب کر دیا، سبحان اللہ، فرماتے ہیں ہم نے دیکھا اسی اسنا میں ایک شخص آتا ہے، آ کے وضو کرتا ہے، اور وضو والے اعضاء وہ کسی کپڑے سے صاف بھی نہیں کرتا، ٹاول یوز نہیں کرتا، کوئی کپڑا یوز نہیں کرتا، ویسے ہی قطرے پانی کے ٹپک رہے ہیں، اپنے بائیں ہاتھ سے اس نے جوتا اٹھایا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے بیٹھ گیا، ٹھیک ہے، بات چیت کی جو کی چلا گیا، دوسرے دن پھر ہم بیٹھے ہیں، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا آدمی آئے گا جنتی ہے، ہم نے اسی شخص کو اسی حالت میں دیکھا، پھر تیسرے دن وہی شخص آیا، اسی آقا فرماتے ہیں یہ جنتی ہے، تو حضرت عبداللہ ابن فرماتے ہیں کہ میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی میں دیکھوں تو اسے کون سا اس کا عمل ہے، کون سا ایسا عمل ہے، تو میں نے اس سے خواہش کی کہ میں تیرے گھر مہمان بننا چاہتا ہوں، اس سے مجھے اپنے گھر مہمان بنا لیا، 3 روز تک میں اس کے گھر رہا، ٹھیک ہے، میں نے کوئی ایسا مختلف عمل نہیں دیکھا، آخر میں نے اس سے پوچھا تیرے اندر کون سا عمل ہے جو تجھے جنت کی طرف لے گیا، اس نے کہا لوگوں سے حسد نہیں کرتا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا لوگوں بات کی بھلائی چاہتا ہوں کبھی حسد نہیں کرتا، اللہ نے اس لیے میری نیکی کو پسند، کیا بات ہے، بہت ہی خوبصورت بات، بہت ہی خوبصورت بات، یہی بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، ہمیں لینی یہاں پہ چھوٹی سی کمرشل بریک، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نور رمضان، احسان روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان نور رمضان